अच्छा आयशा, होता पता है कि जिस टाइम पर कोई ड्रामा बन रहा है, कोई फिल्म बन रही है, तो बहुत सारी चीजें समझ आती हैं. हमारे खान साहब ने भी एक बात की ड्रेसिंग के हवाले से, और उसके बाद उनको भी स्टेप बैक करना पड़ गया. हमारे पास रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा है दोनों तबकों की जानिब से. क्या पॉसिबल है कि आज आप जिस गेटअप में मौजूद हैं, आपको नहीं लगता कि ये गेटअप ज्यादा रिस्पेक्टेबल गेटअप है और इससे कोई ट्रेंडिंग नहीं लाई जा सकती कि ये डेड है, इससे जो आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं इस पर कोई ट्रेंडिंग नहीं बन सकती? ये जो हमारा मुआशरा ना, यही हमें आगे लेकर आता है. किस चीज़ को वो आगे करता है. ये देखिए, अब जिन्होंने टाइट्स पैंट्स पहनी है उन्हीं को ये 20 मिलियंस दे रहे हैं, 15 मिलियंस दे रहे हैं. वाई? फिर इस चीज़ में पूरे पाकिस्तान में इस्लाम को प्रॉपर नाफिज किया जाए. मैं आज वादा करती हूँ कि मैं यही चीज़ कंटिन्यू रखूँगी हमेशा. मैं आज वादा करती हूँ, अगर मुझे दूसरी ज़िंदगी मिली है तो मेरी दूसरी ज़िंदगी की शुरुआत यही है. 2 दिन पहले आपने एक इंटरव्यू में कहा कि आप उसी तरीके से बनाएंगी भी. कोई एक पॉइंट हम सेट कर लेना जिसे अच्छा लगे इस हादसे के बाद. मतलब ये मैं अल्लाह से पनाह मांगता हूँ किसी के साथ ना हो सकता है आप ही वो पहली खातून हो जिसकी वजह से ये तमाम ट्रेंड बदल जाए, हमारी बेटियां ट्रेंड बदल कर बात करने लगे. इज इट पॉसिबल और नॉट? उसी तरीके से या इसी तरीके से बात करने की नहीं है. खुदा करे, खुद अल्लाह ने मुझे अगर ये जिंदगी दिया तो मैं इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह यही चीज़ आगे लेकर आऊँगी. और दूसरों को भी, मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग मुझे इस चीज़ को, इस्लाम को नाफिज किया जाएगा इस चीज़ को देखकर. और मैं आज अपने आप से वादा करती हूँ अल्लाह से कि अगर मैं यही चीज़ सामने लेकर आऊँगी. वकार ज़का के साथ क्या मामला हुआ? वकार ज़का ने आपसे राब्ता किया, आपने वकार ज़का से राब्ता किया? क्योंकि वकार ज़का बहुत गुस्से में नजर आते हैं. देखिए, मैं इतनी बड़ी सेलिब्रिटी तो नहीं हूँ कि मैं इन लोगों से मिलती हूँ ना. मुझे पता वो भी उतनी ही बड़ी सेलिब्रिटी हैं जितने लोग उनको प्यार कर लें, उससे ज्यादा कोई भी नहीं है. सबका एक कद है. मैं तो इनको सिर्फ टीवी, फिल्मों, इन चीज़ों में देखती आई हूँ. मैंने कभी मतलब मिली नहीं हूँ, ना कभी ऐसा सोचा है. जैसे ही मैंने FIR कटवाई है, सबसे पहले रात को वकार ज़का का कॉल और मैसेज आया. इकरार से भी पहले? नो, इकरार का बाद में. यासिर शामी का पहले और फिर इकरार भाई का बाद में आया था. तीसरे नंबर पर. पहले नंबर पर किसका आया? वकार ज़का. वकार ज़का जी. वकार ज़का ने क्या कहा? उनका वॉइस मैसेज अभी भी मेरे पास पड़ा हुआ है. उन्होंने कहा कि जो भी आपके साथ मामला हुए हैं वो तो मैं खैर नहीं पूरा कर सकता, लेकिन मैं आपको फाइनेंशियली जो आपका नुकसान हुआ है, मोबाइल टूटा है, फला फला, उनका वॉइस मैसेज मेरे पास पड़े हैं. मैं आपको फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहता हूँ, बट मैंने उन्हें कोई ऐसा रिप्लाई नहीं किया कि मुझे सपोर्ट चाहिए, कुछ चाहिए, क्योंकि देखिए मुझे इन चीजों का इल्म नहीं है. मैं इन बहुत चीजों अच्छा में कभी पढ़ी. बहुत अच्छा किया, बाइज्जत तरीके से बात किया. अच्छा, और वो ऐसा मैसेज आपको सुना ही नहीं सकते क्योंकि मेरे पास कोई ऐसा मैसेज. अच्छा, वकार ज़का जिस चीज पर बात कर रहे हैं उसके बाद आपने उन्हें क्या मैसेज किया? मैंने उन्हें ये कहा था कि मेरी तो जिंदगी की ख्वाहिश थी कि आप लोगों से मिलना, देखना. इससे ज्यादा मैंने कोई बात ही नहीं की. मेरे लिए तो यही बहुत था कि उन्होंने मतलब मेरी इतनी वो जो मैं परेशान थी, पॉजिटिव सेंस में देख रहे थे कि अल्लाह ने कैसे कैसे लोग मुझे हौसला देने के लिए भेजे हैं. और मैंने यही सोच कर रिप्लाई किया कि वकार भाई, मेरी तो ज़िंदगी की ख्वाहिश थी आपसे मिलना, बात करना, और मैं ये भूल नहीं पा रही जो मेरे साथ हुआ है. मुझे समझ ही नहीं आ रही, और कोई पैसों की तो बात हुई ही नहीं है. और थैंक यू वेरी मच जी. नाज़रीन, टीम लाहौर पूछता है के साथ आयशा अकरम भी मौजूद है, रेम्बो भी मौजूद है. कोशिश करने की आज के प्रोग्राम के थ्रू ये है कि हम वो तमाम क्वेश्चंस, बहुत मुश्किल होता है कि उन क्वेश्चंस को आपने थ्रो कर रहे हैं जो क्वेश्चंस शायद आप उनके साथ इख्तलाफ करते हैं, हम थ्रो कर रहे हैं, हम समझने की कोशिश कर रहे हैं. मकसद सिर्फ ये है कि आपके पोल्यूटेड माइंड्स को क्लियर किया जा सके. हर कोई एक डंडा लेकर निकल पड़ता है कि कल इसने ये किया था तो इसके साथ आज ही होना था. कल इसी मीनार पाकिस्तान के पाक में एक बच्चा जिसने ये बात कही कि इस खातून के साथ तो ऐसा ही होना चाहिए था, और फिर हमने उसके अब्बा जान का नाम पूछकर ऑन कैमरा हमने दस्तबस्ता दरखास्त की कि जनाब ये जैसे ही आते हैं ना, इनको जरा घर बिठा के ना कमरे में बंद करके थोड़ी तबीयत जरूर साफ कीजिएगा, इनको बताइएगा कि 4 बहनें इनकी अपनी हैं. तो हम जिस वजह से इस कॉज को लेकर चल रहे हैं उसकी वजह वो वेस्टर्न कल्चर की मोहब्बत नहीं है. उसकी वजह सिर्फ ये है कि मेरी बीवी, मेरी बहन, मेरी बेटी बाइज्जत तरीके से घर से निकल सके. हम जालिम के मुकाबले पर मजलूम की मदद की बात करते हैं. हमारे साथ आयशा और इसके साथियों के वकील जो हैं वो मौजूद हैं जो इनको लीगल एड प्रोवाइड कर रहे हैं. सरदार अवैस अब्बासी साहब मौजूद हैं, बड़ा नाम है, हाई कोर्ट के हवाले से बहुत चीजों को करीब से देख रहे होते हैं, मामला को देख रहे होते हैं. लेकिन इनकी अच्छी चीज क्या है कि ही इज अ पर्सन जो हमेशा कोशिश करते हैं
کہ مظلوم کا ساتھ یہ اس تفریق کے قائل ہے جو ہونی چاہیے. میں مانتا ہوں ہونی چاہیے, آپ مانے یا نہ مانے, کہ ظالم کے مقابلے پر مظلوم کو تقویت کے لیے جو کوشش کی جائے. السلام علیکم سردار صاحب. وعلیکم السلام. اچھا سردار صاحب, حادثہ بہت بڑا ہے, سانحہ بہت بڑا ہے, لیکن اس کا تمام, وہ کہتے ہیں نا کہ ڈنگ کا زہر مارا جا سکتا ہے. یہ ایسا ڈنگ نہیں ہے جس کا زہر نہیں مارا جا سکتا. اس کا ڈنگ کا زہر مارنے کا واحد طریقہ کیا ہے؟ بر وقت انصاف. اور اگر بر وقت انصاف مل جائے تو آسانی ہو جائے گی. کیا دیکھ رہے ہیں اس کی لیگل سچویشن کو؟ میاں صاحب, یہ ایک ایسی داستان رقم ہو گئی ہے, شاید یہ صدیوں بلائی نہیں جا سکتی. جس طرح تکلیف دہ عمل ہے, سب سے پہلے آپ کو خراج تحسین ہے کہ آپ نے حقائق کو بڑے اچھے طریقے سے بیان کیا, اور بہت ایسے کویسچن آپ نے رائز کیے جو آج کل ہر بندے کے زبان پہ ہیں. ہائی لیول پہ آپ کہہ لیں کہ انویسٹیگیشن اس کی ہو رہی ہے. میں خود جا کے اٹینڈ کر رہا ہوں. بالکل اسی طرح اس کو میں نے کیس نہیں, اس کو میں جہاد سمجھ کے کر رہا ہوں. یہ ہے اور بالکل ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ تعالیٰ نے زندگی صحت دی تو ہماری وکلا کمیونٹی اس بات کو ثابت کرے گی کہ اس معاشرے کی تشکیل نو کے لیے ہماری جتنی بھی سروس ہم پرووائڈ کریں گے انشاءاللہ ہم فری کریں گے. اپنے ہم جیب سے سارا پیسہ بھی خرچ کریں گے اور ہر جگہ اپنی اس بہن کے ساتھ ہم چلیں گے. اور اگلی بات بتانا میں آپ کو یہ چاہ رہا ہوں کہ اس میں اب انویسٹیگیشن کا جو لیول ہے اس میں تمام ایجنسی اسپیشلی پولیس بڑا اپنا کلیدی کردار ادا کر رہی ہے. ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں بڑے انہوں نے اسٹرانگ فوٹیج پہ اس کا فیصلہ کیا. اس خاتون کے ساتھ, عائشہ اکرم کے ساتھ ایک بدقسمتی ہے. ان کے ساتھ بدقسمتی یہ ہے کہ جو بندہ پہلے ان کے ساتھ جڑتا ہے, ان کی آواز بنتا ہے, وہی بعد میں چند ایک لوگوں کے علاوہ وہی بعد میں جا کے کیچڑ اچھالنا شروع کر دیتا ہے. وقار زکا کے حوالے سے اس نے بہت ساری چیزیں سوشل میڈیا پر کر دی, بہت ساری گفتگو کر دی, بہت ساری باتیں کر دی, لیکن ہر پڑھا لکھا شخص جانتا ہے کہ اس اسپیسیفک کیس کو دیکھا جاتا ہے. کیا کہنا چاہیں گے؟ میاں صاحب, میں بڑا اس چیز کا دائی ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ کے ایمان کی سب سے مضبوط نشانی ہے وہ یہ ہے کہ آپ باطل کے سامنے ڈٹ جائیں, چاہے وہ جتنا مرضی طاقتور ہو. آپ غریب اور مسکین کا ساتھ دیں. شاید آپ میں وہ ایک کوالٹی تھی اس طرح کی موجود ہے کہ میں لائک کرتا ہوں آپ کھڑا ہونا جانتے ہیں. میں اپنی کمیونٹی میں, اپنے کمیونٹی کے ان لوگوں میں میرا شمار ہوتا ہے جس کو اللہ کی ذات کے علاوہ کسی چیز کا خوف نہیں. میں حق کے ساتھ کھڑے ہوں. مجھے پتا ہے جب قبر میں آ کے مجھ سے فرشتے پوچھیں گے تو میں کھڑا ہو کے کہوں گا میں دنیا میں ایک کام کر گیا تھا, میں ایک بے سہارا کے ساتھ بے لوث چلا تھا, میں نے دن رات مارا تھا. اور انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں آپ میڈیا کی اس جو آپ محنت کر رہے ہیں, اس سچ کو آگے لے کے آ رہے ہیں, اپنی محنت کر رہے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ اس کیس کو ہم ایک مثالی کیس بنائیں گے. چند درندوں نے ہماری ملت پہ جو شب خوں مارا ہے, چند درندوں نے جو ہماری ریاست کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے, انشاءاللہ تعالیٰ ہم ایسا کبھی نہیں ہونے دیں گے. یہ ملت اسلامیہ ترقی کرے گی اور یہ ہماری بیٹیاں آزاد فضاؤں میں گھومیں گی. میں ایک دفعہ پھر آخر میں پوری پاکستانی عوام سے التماس کرتا ہوں, اس ظلم و بربریت کا یہ جو آپ یہ اسکینڈل بنا رہے ہیں, باتیں بنا رہے ہیں, پلیز اس کو ختم کریں. اس بیٹی کو, اس بہن کو آپ کی مدد کی, آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے. یہ ٹک ٹاک ایپ, میں کہتا ہوں یہاں پہ ایسی شریعت یا نافذ کر دی جائے کہ یہاں پہ پردہ ہو, یہاں پہ کوئی جینز پہن کے نہ پھرے, یہاں پہ کوئی اس طرح کا کام نہ ہو, یہاں پہ تمام لوگوں کے لیے قانون جو ہے وہ مساوی ہونا چاہیے. اور یہ پارک, یہ آزاد ریاستی, یہ آزاد فضائیں ہمارے قائد نے ہمیں گفٹ اس لیے کی تھی کہ ہم ان آزاد فضاؤں کے تحفظ کے لیے ٹیم لاہور پوچھتا ہے اپنے تائیں مکمل طور پر حاضر ہے. اور ہماری حتی الامکان کوشش صرف اور صرف یہ ہے کہ کوئی شخص, کوئی باپ, کوئی بھائی, کوئی بیٹا اس وجہ سے ذلیل و خوار نہ کر دیا جائے کہ فلاں جگہ پر کسی درندے نے شب خون مارا تھا ایک خاتون پر, اور وہیں کسی بہن, کسی بیٹی, کسی ماں کی عصمت دری صرف اس وجہ سے نہ ہو سکے کہ کسی گھر سے ماں باپ کی تربیت نہ ہو پانے کی وجہ سے کوئی درندہ اپنے دانتوں پر خون لے کر آیا ہے اور اب وہ اپنے شکار, اپنے جتھے کے ساتھ ڈھونڈتا پھر رہا ہے.